हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में आप सबों की सलामती हो। ग्रीटिंग्स इन द प्रेशियस नेम ऑफ आवर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट। हम खुदा के कलाम पर ध्यान ज्ञान की ताकत को, खुदा के कलाम पर ध्यान ज्ञान की अहमियत को सीख रहे हैं, और इस पर पीछे भी गुफ्तगू हुई, पीछे भी बातचीत हुई, और आगे ये सिलसिला भी आज भी जारी रहेगा। इससे पहले कि इसको आगे बढ़ाएं, मैं आप सबके सामने इसकी डेफिनेशन को बयान करना चाहता हूँ, अगरचे वो पहले ही आपके सामने बयान करनी चाहिए थी। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की डिक्शनरी के मुताबिक मेडिटेशन का मतलब है द एक्ट ऑफ गिविंग योर अटेंशन टू ओनली वन थिंग, आइदर एज रिलीजियस एक्टिविटी और एज अ वे ऑफ बिकमिंग calm एंड रिलैक्स्ड। इसका मतलब है कि सिर्फ़ और सिर्फ मेडिटेशन का मतलब ये है कि अपनी तवज्जो को ख़ास एक चीज़ की तरफ मरकूज़ कर देना, बाकी दूसरी तीसरी चीज़ों को अपने सामने से हटा देना, अपना फोकस सिर्फ़ और सिर्फ एक चीज़ पर मरकूज़ कर लेना। ये नहीं कि स्टडी कर रहे हैं, साथ मोबाइल के साथ भी लगे हुए हैं, साथ टीवी को भी देख रहे हैं, साथ और भी जहन में बातें चल रही हैं। तो जब भी मेडिटेट करना है तो इसका मतलब है कि किसी एक ख़ास चीज़ को सामने रखना है और इसके बारे में फ़ोकस करना है। मेडिटेशन जो है, जब हम खुदा के कलाम पर ध्यान ज्ञान करते हैं, और खुदा के कलाम पर ध्यान ज्ञान करने से हम खुदा की कुर्बत को हासिल करते हैं, और जब खुदा की हम कुर्बत हासिल करते हैं, ना सिर्फ हम खुदा की कुर्बत में आगे बढ़ते हैं, बल्कि हमारा किरदार जो है वो दिन ब दिन निखरता जाता है। हमारे किरदार के ऊपर खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि हमें किन चीज़ों को सीखना है। खुदा का कलाम हम पर उंगली उठाता है, खुदा का कलाम हमें नसीहत करता है, खुदा का कलाम हमें तालीम देता है। तो मेरे अज़ीज़ों, जब हम खुदा के कलाम पर ध्यान ज्ञान करते हैं, फोकस करते हैं, तो खुदा का कलाम हमें दिन ब दिन निखारता है। जब हम इस पर फोकस करते हैं और अमल करते हैं, तो हमारी ज़िंदगी के अंदर बड़ी गहरी तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं। मेरे अज़ीज़ों, अगर हम मुक़द्दस कलाम का मुतालिया करें तो हमें बहुत सी ऐसी शख्सियात का ज़िक्र मिलता है, बहुत से ऐसे रहनुमाओं का ज़िक्र मिलता है, जिनको हम सामने रख के, उनकी गलतियों को भी सामने रख के सीखते हैं, उनकी कामयाबियों को भी सामने रख के सीखते हैं, उनकी ज़िंदगियों से बहुत कुछ सीखते हैं। तो इसलिए खुदा का कलाम जिस कदर ज़्यादा हम पढ़ते हैं, फोकस करते हैं, उस कदर ज़्यादा हमारी शख्सियत के अंदर बेहतरी और निखार आता जाता है। मेरे ऐसे जो हम बुज़ुर्ग मूसा के बारे में देखते हैं, इब्राहिम, इसहाक, याकूब के बारे में देखते हैं, हम मेरे अज़ीज़ों सुलेमान बादशाह के बारे में देखते हैं, हम खुदा के बंदा दाऊद के बारे में देखते हैं। मेरे अज़ीज़ों, बहुत सी ऐसी शख्सियात हैं जिनको हम कलाम अक़दस में पढ़ते हैं, और उनकी ज़िंदगी से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। अगर हम मुक़द्दस कलाम के अंदर देखें तो गलतियों 5वें बाब की 22वीं आयत से 23वीं आयत के अंदर लिखा हुआ है। अगर मैं आपके सामने पढ़ूं तो यहाँ पर लिखा है कि हालेलुया, मेरे अज़ीज़ों, यहाँ पर रूह के फलों के बारे में लिखा हुआ है। मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, हिल्म, तहम्मुल, परहेज़गारी। मेरे अज़ीज़ों, ये जितने भी रूह के फल हैं, ये गलती 5वें बाब के अंदर जब लिखे हुए हैं, जिस कदर हम ज़्यादा फोकस करते हैं, हम फ्रूटफुल बनते जाते हैं, रूह में हम फलावर होते हैं, जिस्मानी तौर पर हम फलावर होते हैं, और हमारी शख्सियत जो है दिन ब दिन रूहानी तौर पर, जिस्मानी तौर पर हम बरकत को, ताज़गी को हासिल करते हैं। तो इसलिए मेरे अज़ीज़ों, हमारे किरदार की बेहतरी इसमें है। अगर हम अपने किरदार को डेवलप करना चाहते हैं, गो के बहुत सी बुक्स हैं, बहुत सी ऐसी बातें हमें और भी मटेरियल मिल सकता है सीखने को, लेकिन मुक़द्दस कलाम के अंदर हमें आईना मिलता है कि हम किस चीज़ पर फोकस करेंगे तो हमारी शख्सियत दिन ब दिन निखरती चली जाएगी।
رومیو 12ویں باب کے اندر لکھا ہے، 12ویں باب کی پہلی دوسری آیت کے اندر، اس جہان کے ہم شکل نہ بنو بلکہ اپنی صورت بدلتے جاؤ، خداوند میں دن بدن ڈھلتے جاؤ۔ ہالیلویا۔ میرے عزیزو، اس کے بعد اگلا نقطہ ہے کہ جب ہم خدا کے کلام پر دھیان کرتے ہیں تو اس سے ہم کامیابی کو حاصل کرتے ہیں۔ آج ہر شخص کامیابی چاہتا ہے، آج ہر شخص میرے عزیزو فتح مندی کو چاہتا ہے۔ اگر ہم میرے عزیزو یشوع پہلے باب کی 8ویں آیت کے اندر دیکھیں تو لکھا ہے، شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے بلکہ تجھے دن اور رات اسی کا دھیان ہو، تاکہ جو کچھ اس میں لکھا ہے اس سب پر تو احتیاط کر کے عمل کر سکے، کیونکہ تب ہی تجھے اقبال مندی کی راہ نصیب ہوگی اور تو خوب کامیاب ہوگا۔ ہالیلویا۔ میرے عزیزو، کامیابی کا راز اس میں ہے کہ شریعت کی یہ کتاب اقدس، بائبل مقدس، اس پر ہم دھیان کریں، اس پر فوکس کریں، اور اس پر جب ہم دھیان کریں گے باقی چیزوں سے باہر آ جائیں گے، اپنی مصروفیات میں سے وقت نکال کر مقدس کلام پر دھیان کریں گے تو خدا کا کلام ہمیں بتائے گا، خدا کا کلام ہماری رہنمائی کرے گا، جس سے ہم فتح سے بڑھ کر غلبہ پا سکتے ہیں۔ میرے عزیزو، یشوع کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے خدا کی ہدایات پر عمل کیا، خدا کی ان باتوں پر عمل کیا، اس وجہ سے اس کی زندگی میں کامیابی آئی، اس کی زندگی میں فتح آئی۔ اور آج اگر ہم فیلئر کا شکار ہیں، اپنی زندگی کے اندر ڈسٹرب ہیں، اپنی زندگی کے اندر ڈسپوائنٹڈ ہیں، تو ہمیں خدا کے کلام پر فوکس کرنے کی ضرورت ہے، فوکس کرنا ہے، اور اس پر اگر ہم عمل کرتے ہیں تو پھر اور ہی کیا برکت ہوگی۔ میرے عزیزو، خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم دنیاوی باتوں سے باہر آ کر خدا کی باتوں پر، اس کے زندہ کلام پر، اس کے لا تبدیل کلام پر، اس کے مقدس کلام پر دھیان کریں تاکہ اس کی عجیب برکتوں کو حاصل کریں۔ خدا کی اس میں خوشی ہے، خدا کی اس میں بڑی خوشی ہے، وہ خدا بڑی خوشی محسوس کرتا ہے کہ اس کے لوگ اس کی الہی برکتوں کو انجوائے کریں۔ خداوند آپ سبوں کو بڑی برکت دے۔ میں آپ سبوں کے لیے دعا گو ہوں، خداوند ان دنوں میں آپ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے، خداوند ان دنوں میں آپ کو اپنی پروٹیکشن میں رکھے، اور آپ خداوند کے ہاتھ کے نیچے رہتے ہوئے بلیسڈ ہوں، محفوظ رہیں، آپ کا گھرانہ برکت پائے۔ آئیے دعا کرتے ہیں۔ اے باپ یسوع کے نام میں ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں تیرے مقدس کلام کے لیے جو تو نے ہم سب کو بخش دیا ہے۔ توفیق دے کہ ہم تیرے کلام پر دھیان کریں، اپنی زندگیوں میں تیرے کلام پر غور کریں اور اس پر عمل کر سکیں۔ جتنی جانیں اس وقت دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، تو ایک ایک کو بڑی برکت دے۔ بیماری پریشانی تیرے یسوع نام میں جاتی رہے۔ خداوند خوف سے، ہلاکت سے محفوظ رکھ۔ تیرا پاک روح القدس ایک ایک کو سنبھالے۔ خداوند تیرا روح القدس ایک ایک کو سلامتی بخشے۔ پاک خدا تیرا شکر ہو، آئندہ وقتوں میں بھی تو ہمارے ساتھ ہونا، بڑی مدد کرنا، یسوع مسیح کے نام میں آمین۔ خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے۔ گاڈ بلیس یو اینڈ گاڈ بلیس یور فیملیز۔ آپ سب سے التجا ہے، التماس ہے کہ آپ سب مجھے بھی اپنی دعا میں یاد رکھیں تاکہ ہم سب مل کر خداوند کے کلام میں، خداوند کی قربت میں آگے بڑھ سکیں۔ اور آپ سب سے التماس ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ خدا کا کلام جب بھی جاری ہوتا ہے، خداوند مجھے توفیق دیتا ہے تو آپ اس کو مس نہ کر سکیں، بلکہ آپ سن سکیں اور دوسروں کے لیے بھی باعث برکت بن سکے جب آپ ان کو دوسروں سے بانٹیں۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، ہمیشہ خوش رہیں، آباد رہیں۔ گاڈ بلیس یو۔